जी तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि साबिक क्या है, साबिक के परमिट कौन कौन से हैं, उससे कितने सर्टिफिकेट्स हैं और फील्ड के अंदर परमिट लेना क्यों जरूरी है। ये सारी बातें इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करें साबिक की, तो दोस्तों साबिक जो है, जो प्लांट सऊदी अरेबिया गवर्नमेंट के अंदर आते हैं वो साबिक के पहला प्लांट कहलाते हैं, और वो प्लांट जो अमेरिका के अंदर आते हैं वो अरामको के प्लांट कहलाते हैं। सऊदी अरब के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर अगर मैं यूं कहूं कि पूरी दुनिया के अंदर हाईली पेड जो है वो अरामको है, तो वो बेजाना होगा। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं साबिक के परमिट्स की। इंशाल्लाह आने वाले वीडियो में मैं आपको अरामको के परमिट्स के हवाले से डिटेल से आगाह करूंगा। बात करते हैं साबिक के परमिट की। साबिक के 6 परमिट और 3 सर्टिफिकेट होते हैं। हर प्लांट का अपना क्राइटेरिया होता है, कहीं पर 4 परमिट और 5 सर्टिफिकेट होते हैं, कहीं पर 6 परमिट और 3 सर्टिफिकेट होते हैं। तो इसी तरह से हर प्लांट अपना क्राइटेरिया चेंज करता रहता है। ये जो परमिट आपको बताने लगा हूँ, ये सऊदी साबिक के प्लांटों में जो प्लांट आता है उसका नाम है साफको। उस साफको के परमिट्स की आपको डिटेल देने लगा हूँ दोस्तों। सबसे पहले बात करें हम कि परमिट कितनी किस्म के हैं साबिक के, तो 6 किस्म के परमिट हैं। उन 6 किस्म के परमिट में सबसे पहला परमिट कोल्ड वर्क परमिट है, दूसरा वर्क परमिट हॉट वर्क परमिट है, तीसरा रेडिएशन वर्क परमिट है, फिर इलेक्ट्रिकल वर्क परमिट है, कन्फाइंड स्पेस एंट्री वर्क परमिट है और केमिकल वर्क परमिट है। ये 6 किस्म के परमिट जो हैं साबिक के अंदर यूज किए जाते हैं साफको के प्लांट पर। ठीक है, उसके बाद 3 सर्टिफिकेट इस्तेमाल होते हैं, जिसमें एक एक्सकेवेशन सर्टिफिकेट है। एक्सकेवेशन क्या होती है? वो चीज, वो खड्डा या वो ऐसी, जब किसी जमीन को खोदा जाता है, जब उसकी गहराई 1.2 मीटर से बढ़ जाती है, तजावुज कर जाती है, तो वो कन्फाइंड स्पेस बन जाती है, जिसे एक्सकेवेशन कन्फाइंड स्पेस का नाम दिया जाता है। ठीक है, एक्सकेवेशन का अलग से सर्टिफिकेट है। उसके बाद दूसरा सर्टिफिकेट लिफ्टिंग का सर्टिफिकेट है। लिफ्टिंग के सर्टिफिकेट की बात करें तो एक क्रेन ने जब सामान को एक जगह से उठाकर लिफ्ट करके दूसरी जगह पर मुंतकिल करना हो, तो उसके लिए लिफ्टिंग का सर्टिफिकेट मैंडेटरी होता है। उस क्रेन के साथ परमिट भी एक अलग लगता है, वो आपको आगे चल के बताता हूं, लेकिन अभी हम जिक्र कर रहे हैं सर्टिफिकेट्स का। लिफ्टिंग सर्टिफिकेट के बाद तीसरे नंबर पर जो सर्टिफिकेट आता है व्हीकल एंट्री मूवमेंट का सर्टिफिकेट है। प्लांट के अंदर कोई भी गाड़ी अगर मूव करती है तो उसके लिए परमिट चाहिए होता है। प्लांट के अंदर चंद गाड़ियां सफर कर सकती हैं, जिनमें इलेक्ट्रिक गाड़ियां होती हैं या डीजल की जो गाड़ियां होती हैं वो सिर्फ सफर कर सकती हैं। पेट्रोल वाली गाड़ियां अलाउ प्लांट के अंदर नहीं होती। इस वजह से इनका एक स्पेशल परमिट बनता है जो 7 दिन के लिए वैलिड होता है, और फील्ड के अंदर इनको चलने के लिए काफी रहता है। तो ये सारी चीजें हर एक ने फॉलो करनी होती हैं। जब तक किसी भी व्हीकल का जो है परमिट नहीं होगा और एक सर्टिफिकेट नहीं होगा कि ये गाड़ी अप्रूव्ड है, उस वक्त तक वो गाड़ी प्लांट के अंदर इंटर नहीं हो सकती। अब बात करें परमिट्स की, तो जो परमिट है, सबसे पहले कोल्ड वर्क परमिट की बात करें, ये 7 दिन के लिए वैलिड होता है। लेकिन सूरत हाल ये होती है कि परमिट सुबह आके आपने इशू करवाना है, शाम को जाते हुए आपने क्लोज करवाना है। फिर जब नई शिफ्ट आएगी उसने आगे परमिट दोबारा री इशू करवाना होता है। परमिट वही चलेगा, लेकिन उसको री इशू रिवैलिडेट करवा लिया जाता है कि आगे इतने वक्त के लिए हम इसको पर मजीद काम करना चाहते हैं, तो ये रिवैलिडेट हो जाएगा। उसके बाद दूसरा परमिट जो आता है वो परमिट है हॉट वर्क परमिट। हॉट वर्क परमिट 24 घंटों के लिए वैलिड है। 24 घंटे से ज्यादा इसको अलाउ नहीं किया जा सकता। और कोई भी परमिट है, आपको ये बात बता दूं, वो एक शिफ्ट से दूसरी शिफ्ट तक के लिए ही होता है। सुबह 8 बजे अगर शुरू हुआ है तो शाम 8 बजे वो खत्म हो जाएगा। नई शिफ्ट ने आकर दोबारा उसे री इशू करवाना है। उसके बाद जो हॉट कन्फाइंड स्पेस एंट्री के परमिट है वो सुबह से शाम तक वैलिड है। उसके बाद शिफ्ट चेंज हुई, तो शिफ्ट चेंज होने के बाद उसको दोबारा वही रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी होगी कन्फाइंड स्पेस की, जो सुबह आकर आपने पूरी की थी। मैं आपको कन्फाइंड स्पेस के बारे में थोड़ा सा बता दूं, इस पर मैंने मजीद पहले एक वीडियो डाल दी हुई है, लेकिन थोड़ा सा फिर भी आपको जिक्र कर देता हूं। कन्फाइंड स्पेस के अंदर हैजर्ड जो होते हैं उनमें ऑक्सीजन डेफिशिएंसी हो सकती है, ऑक्सीजन इनरिचमेंट हो सकती है, केमिकल हैजर्ड हो सकते हैं, मैकेनिकल हैजर्ड हो सकते हैं, इलेक्ट्रिकल हैजर्ड हो सकते हैं। ये सारे किस्म के जो हैजर्ड्स हैं, इनसे बचना कैसे है, उसके लिए सुबह आकर आपने प्रिपरेशन करनी होती है, वेंटिलेशन प्लान बनाना होता है। सारी चीजें लगाने के बाद 2 घंटे वेंटिलेशन चलती है। उसके बाद उसकी गैस टेस्टिंग की जाती है। गैस टेस्टिंग के बाद उसको रीचेक किया जाता है। फिर क्लाइंट आकर मेक श्योर करता है कि ये काम के लिए ओके है, तो फिर उसको अलाउ किया जाता है। तो शाम को जब काम खत्म होगा, आप परमिट क्लोज करवा के जाएंगे, जब दूसरी टीम आएगी, दूसरी शिफ्ट आएगी रात को, तो वो आकर वही काम वही प्रोसेस जो आपने सुबह किया था वही प्रोसेस दोहराएगी, और फिर आप वो एक नया परमिट हासिल करेगी और उस पर जॉब करेगी। तो कन्फाइंड स्पेस एंट्री का परमिट सिर्फ 12 घंटों के लिए वैलिड होता है, इससे ज्यादा वैलिड नहीं होता। उसके बाद इलेक्ट्रिकल वर्क परमिट है, वो भी इसी तरह 7 दिन के लिए वैलिड है।
ریڈیشن ورک پرمٹ ہے وہ بھی 7 دن کے لیے ویلڈ ہے، لیکن ہر دفعہ ری ایشو کروانا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو کیمیکل ورک پرمٹ ہے وہ بھی 7 دن کے لیے ویلڈ ہے انصافکو کے پلانٹ پر، اور سابق کے پلانٹوں پر زیادہ تر پرمٹ جو ہے 7 دن کے لیے ویلڈ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کریں کہ پرمٹ فیلڈ کے اندر کیوں ضروری ہے، تو دوستوں آپ کو بتاتا چلوں کہ پرمٹ فیلڈ کے اندر اس لیے ضروری ہے کیونکہ آئل اینڈ گیس فیلڈ خطروں کا منبع ہے، خطروں سے گھری ہوئی ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں ذرا سی کوتاہی، ذرا سا رسک لینا پلانٹ پر کام کرنے والوں کو تہس نہس کر سکتا ہے۔ اس پلانٹ پر ایک دفعہ ایک گیس ریلیز ہو جائے تو گیس ریلیز ہونے کی صورت میں ایسی گیسز بھی ہیں جس میں آپ ایک سانس لیں گے دوسرا سانس لینے کی مہلت آپ کو گیس نہیں دیتی۔ اس کے بعد خدا نہ خواستہ کوئی سپارک پیدا ہو جائے تو سپارک پیدا ہونے کے ساتھ ہی کیا ہوگا، ایک پلانٹ کو جلانے کے لیے، پلانٹ کو ختم کرنے کے لیے ایک سپارک ہی کافی ہے۔ ذرا سا سپارک پیدا ہوگا اور پلانٹ یوں ختم ہو جائے گا سیکنڈ میں، آپ کو میں منٹوں کی بات نہیں کر رہا، صرف سیکنڈ کے اندر وہ پلانٹ ختم ہو جائے گا۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے، خطرات کو کم کرنے کے لیے بیسیکلی پرمٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اکثر سوال کیا جاتا ہے جب آپ پرمٹ ریسیور کا انٹرویو دینے کے لیے جاتے ہیں کہ پرمٹ ریسیور کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں اور پرمٹ کیوں ضروری ہے، تو آپ انہیں بتائیں گے کہ پرمٹ ہیزرز کو کم کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ آپ کو اس کی لیگل ایک ڈیفینیشن بتاؤں تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں، پرمٹ از لیگل ڈاکومنٹیشن ٹو پرفارم اینی کائنڈ آف جاب بائی فالوئنگ دا سیفٹی پروسیجر ٹو ریڈیوس دا رسک ٹو کمیونیکیٹ ود دا ورک ٹیم۔ جب آپ فیلڈ میں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ ورک ٹیم کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں کہ آج آپ نے کون سا کام کرنا ہے، اس کے کون سے خطرات ہیں، ان خطرات سے بچنا کیسے ہے، اس کی پریکاشنز کیا ہیں، وہ ساری چیزیں آپ ورکر سے ڈسکس کرتے ہیں تاکہ خطرات کو، ہیزرز کو کم کیا جا سکے۔ تو دوسرا سوال آپ ہوتا ہے کہ پرمٹ ریسیور کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں۔ آپ اسے بتائیں گے کہ میں نے صبح پرمٹ کو ایشو کروانا ہے، پرمٹ ایشو کروانے کے بعد اس سے پہلے، پرمٹ ایشو کروانے سے پہلے جو ہے میرا کام ہے وہ یہ ہے کہ میں جا کر فیلڈ وزٹ کروں گا، جس لوکیشن پر میں نے کام کرنا ہے اس کام کو دیکھوں گا، اس میں خطرات کون سے ہیں، اس حساب سے جے ایس اے دیکھوں گا۔ جے ایس اے کیا ہے؟ جاب سیفٹی انالیسس ہے۔ اس کے لیے میں ایک الگ ویڈیو انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں پوسٹ کر رہا ہوں، آپ کو جے ایس اے میں بتاؤں گا، تفصیل سے بتاؤں گا۔ جے ایس اے ایک بہت زبردست چیز ہے اور بہت بڑا ٹاپک ہے۔ تو جے ایس اے میں جو چیزیں مینشن ہے وہ ورکر پر امپلیمنٹ کرواؤں گا۔ یہ ساری چیزیں جو ہے ایک پرمٹ ریسیور کی رسپانسبلٹیز میں آتی ہیں۔ ایمرجنسی ہو جائے تو پرمٹ ریسیور نے کیا کرنا ہوتا ہے، یہ سارے سوالات اکثر پوچھے جاتے ہیں۔ پھر ایک کنڈیشن دی جاتی ہے کہ ایک سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کرنا ہے اور ایک کرین کا استعمال کرنا ہے، تو آپ کون سا پرمٹ استعمال کریں گے؟ آپ انہیں بتائیں گے کہ ہم ہارڈ ورک پرمٹ استعمال کریں گے۔ وہ پوچھے گا کہ ہارڈ ورک پرمٹ آپ کیوں استعمال کریں گے؟ آپ اسے بتائیں کہ کرین ایکٹیویٹی اگر ہو رہی ہے تو کرین ایکٹیویٹی کے لیے ہم ہارڈ ورک پرمٹ ہی استعمال کرتے ہیں۔ وہ کہے گا کرین کا ہارڈ ورک سے کیا تعلق ہے؟ آپ اسے بتائیں کہ کرین کے جب انجن یوز میں ہوتا ہے، انجن یوٹیلائز کیا جا رہا ہوتا ہے تو ہم ہارڈ ورک پرمٹ ہی لیتے ہیں۔ یہاں پر آپ کی سلیکشن ہو جائے گی۔ جس جگہ پر بھی انجن کا استعمال کیا جا رہا ہو، جنریٹر کا استعمال کیا جا رہا ہو، سپارک کا ذرا سا بھی اندیشہ ہو، وہاں پر آپ کا ہارڈ ورک پرمٹ آتا ہے۔ اس میں ویلڈنگ، کٹنگ، گرائنڈنگ یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو یہ چیزیں امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی پرمٹ آپ کا کیوں ضروری ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ارامکو کے پرمٹ کے ساتھ۔ سی یو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔